बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये वीडियो मैं बहुत ही अपने दोस्तों के इसरार पे बना रहा हूँ और कई मेरे जो सपोर्टर हैं उनकी तरफ से बहुत ज़्यादा मुझे कहा गया कि मैं एक और वीडियो बनाऊँ, वरना मैं आपको पता है कि एक वीडियो पहले बना चुका था जिसमें मैंने उमर नज़ीर साहब से बड़ा वाज़ेह कहा था। आज से तकरीबन शायद 10 दिन पहले, जब धरने को दूसरा दिन था, मैंने उन्हें कहा था कि आप मुझे बुलाएं, जिस बंदे ने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया उसको भी स्टेज पे बुलाएं। मैंने उन्हें कहा था कि 12 घंटे मैं आपको वक्त देता हूँ कि आप मुझे बुलाएं, मैं आऊँगा, मैं वो तमाम लोग लेके आऊँगा जिन जिन उस दिन जिन लोगों के साथ मैं था, और आप उस आदमी को भी बुलाएं और उसे कहें कि वो सबूत लेके आओ कि किस बुनियाद पे उसने मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया। लेकिन 12 घंटे तो क्या, 12 दिन गुजर गए, मुझे जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की तरफ से किसी तरह का कोई राब्ता नहीं हुआ, मेरे खिलाफ किसी किस्म का कोई सबूत पेश नहीं हुआ। लेकिन महज़ किरदारकशी, सोशल मीडिया के ऊपर झूठा प्रोपेगेंडा, अफ़वाहें। लेकिन मैं ये वीडियो दोबारा इसलिए बना रहा हूँ कि अभी भी आपका धरना जारी है। उमर नज़ीर साहब, मैं आपसे एक दफ़ा फिर ये कहना चाहूँगा कि मेरे ऊपर आपने बग़ैर किसी सबूत के इतना बड़ा और गलत इल्ज़ाम लगाया है। मैं अगेन आपको ये दोहराना चाहता हूँ और तमाम देखने वालों को दोहराना चाहता हूँ कि 5 जून को हमारा बनबैक में नमाज़ जुमा के बाद जलसा था। मलिक एजाज़ साहब उस जलसे के मुंतज़मीन में से थे, ऑर्गेनाइज़र थे। जलसा जब ख़त्म हुआ तो मैं उसी दिन बनबैक में ऊपर ज़रीन साहब और ज़हीर साहब, उनके घर गए। मैं और मलिक एजाज़ साहब, हमने वहाँ 2 वाटर बोर्ड्स के लिए उनको मैंने कमिटमेंट की और उनको मैंने कहा कि ये आपके वाटर बोर्ड इस इलाके में मैं करवाऊँगा। उसके बाद हम जब वापस नीचे आए तो फिर सरदार नज़ीर साहब, पखर नक्का की मारूफ सीनियर सियासी शख्सियत हैं, सिर्फ पखर नक्का की नहीं बल्कि हल्का 3 के मारूफ सियासी शख्सियत हैं, वो मेरे साथ थे। सोशल मीडिया पे जो इंतहाई एक्टिव नासिर फ़ारूक साहब, वो मेरे साथ थे। इसाक साहब, जिनका ताल्लुक कोकोट से है, वो मेरे साथ थे। आज़म गुल साहब, जिनका ताल्लुक कोकोट से है, वो मेरे साथ थे। ज़ाकिर साहब, जिनका ताल्लुक कोकोट से है, वो मेरे साथ थे। और इसी तरह इकराम साहब, जिनका ताल्लुक खाईगला से है, वो हमारे साथ थे। और वहीद साहब, जो मेरे कज़न भी हैं और पड़ोसी भी हैं, वो मेरे साथ थे। और मेरा एक और कज़न मोइन, जो कोयटा से आया था, और मेरा छोटा भाई। और इसी तरह वकास रहीम हमारे साथ थे, सजाद रशीद हमारे साथ थे। तो हम बनबैग से उतरे, हम पहुँचे पखर नक्का गए। पखर नक्का में हम पहला जो घर जहाँ हमने नौजवानों के साथ मुलाकात की, वो नौजवान गवाह हैं आज भी। उनके घर हमने मुलाकात की, वहाँ भी एक वाटर बोर्ड का इशू था, उसके ऊपर हमने तफसीली बात की। रेडबर्न रोड पे ऊपर जाएँ, चेयरमैन मिस्री खान साहब के घर जो ही क्रॉस करें, नक्का के साथ जो पहला घर आता है, वहाँ हम बैठे। वो नौजवान आज भी गवाह हैं कि हम उनके पास गए। वहाँ से हम आगे चले गए। रज़ाक साहब, जो इसी पखर नक्का रोड स्कूल क्रॉस करें, आगे उनका घर आता है। शाहिद साहब के जो वालिद साहब हैं, रज़ाक साहब, उनके घर गए। रज़ाक साहब उस वक्त घर पे नहीं थे, उनको मैंने कॉल की। मैंने कहा, सर हम आपके घर आए थे लेकिन आप नहीं थे, क्योंकि मुझे था कि शायद भाई चले जाएंगे, तो मैं उससे पहले उनको मिलना चाहता था घर पे। उसके बाद हम पखर नक्का में 2 स्पेशल बच्चों से मिले। उनके वालिदैन, उनका पूरा घराना गवाह है कि मैं उन 2 स्पेशल बच्चों को मिला और मैंने उन बच्चों को कहा कि मैं आपको आप दोनों के लिए बहुत जल्द तोहफ़ा लेके आऊँगा। ये रात का काफ़ी वक्त ऑलरेडी हो चुका हुआ था। फिर जो ही हम वापस उतरे, रेडबर्न में कमाल साहब का घर है, लोअर रेडबर्न में, चेयरमैन तसद्दुक़ साहब के घर वाली रोड के ऊपर कमाल साहब के घर हम गए। उन्होंने वहाँ खाना तैयार किया हुआ था। हमारा अपना इरादा ये था कि खाना हमने मलिक एजाज़ साहब के पास बनबैग जाके खाना है, लेकिन उन्होंने ज़बरदस्ती खाना रख दिया। आप कमाल साहब से पूछें, उनके बच्चों से पूछें। खाना खाया हमने वहाँ। इस वक्त ऑलरेडी शायद रात के 10:30 या इससे भी ऊपर का टाइम हो चुका हुआ था। वापस निकले हम और सीधा बनबैग गए। बनबैग में पखर नक्का के सफ़ीर साहब उस वक्त वहाँ बैठे हुए थे, मलिक एजाज़ साहब बैठे हुए थे। वो होटल जो बिल्कुल बाज़ार के अंदर सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर जाएँ, वहाँ हम बैठे। होटल का सारा स्टाफ हुआ है। जो बनबैग में टिक्के बनाने वाले एक साहब हैं जो बहुत मशहूर हैं, वो वहाँ मौजूद थे। वो हमने वहाँ खाना खाया और मेरा ख़्याल है कि 12 बजे से ज़्यादा का वक्त हो चुका हुआ था जब हम खाना खा के वापस हम निकले वहाँ से। तो जब हम बनबैग से वापस निकले और जब हम नामनोटा क्रॉस से, मेरा घर क्योंकि आपको पता है कोकोट के रोड के ऊपर है, तो मैं कोकोट की तरफ आया तो रेडबर्न का जो बाज़ार है वो क्रॉस करते साथ जो रोड पखर नक्का की तरफ जाती है, मुझे तकरीबन रात 12:30 का वक्त हुआ होगा या इससे भी ऊपर का वक्त था। मोहम्मद अली साहब, जिनका पखर नक्का से ताल्लुक़ है, मोतन चूड़ा में उनकी दुकान है,
رات تقریباً 12:30 کے قریب مجھے وہ وہاں ملے، اور پھر وہاں سے ہم اپنے گھر کی طرف چلے گئے۔ اور جب ہم اپنے گھر کے نیچے پہنچے تو اعظم گل صاحب میری گاڑی میں بیٹھے تھے۔ اعظم گل صاحب کو ہم نے اپنی گاڑی سے اتارا اور وحید صاحب کے ساتھ بٹھایا تاکہ وہ ذاکر صاحب اور اسحاق صاحب کو ڈراپ کر کے، اعظم صاحب کو ڈراپ کر کے واپس آئے۔ میں اوپر گھر چلا گیا، وحید صاحب ان کو چھوڑنے گئے، اور جب واپس آئے تو کنفرم یہ وقت 1:20 یا اس سے اوپر کا وقت تھا۔ وہ جب واپس آئے تو انہوں نے آتے ساتھ مجھے بتایا کہ اس طریقے سے انہیں فون آیا اور انہیں پتہ لگا کہ کھائی گلا میں یا برمنگ میں ایکشن کمیٹی کے حوالے سے کوئی واقعہ پیش ہوا ہے، اور اس میں یہ کنفرم نہیں ہے کہ کون گرفتار ہوا ہے یا کیا حالات ہیں، بہرحال یہ ضرور ہوا ہے کہ کوئی نہ کوئی واقعہ ہوا ہے۔ ہم نے بھی 4-5 لوگوں کو کال کی، پتہ کرنے کی کوشش کی، لیکن کوئی کلیئر پکچر کا پتہ نہیں چلا۔ میرا کزن معین، کیونکہ اس کی فلائٹ تھی، میں پہلے بتا چکا ہوں، میں نے اسے بھی کہا کہ بہتر ہے کہ ہم نکلتے ہیں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اب راستے بند ہوں یا کوئی اس طرح کی صورتحال ہو، تو لہٰذا ہمیں اسلام آباد جانا چاہیے۔ میرے بھی 1-2 کام تھے، میٹنگز بھی تھی، تو میں نے کہا میں وہ بھی جب تک کر لوں گا، اور 2-3 دن بعد ہم واپس آ کے اپنی کیمپین شروع کریں گے۔ ہم کیونکہ پورے ویک کا ایک پلان بناتے تھے، تو بہرحال اس کے آگے کی میں پہلے بھی آپ کو تفصیل بتا چکا ہوں کہ پھر کافی دیر کے سوچ بچار کے بعد کہ ابھی جائیں یا صبح جائیں، تو بہرحال پھر ہم فائنلی اسی وقت نکلے۔ اور ہم جب اس وقت نکلے، تقریباً میری اپنی اسیسمنٹ یہ ہے کہ میرا گھر سے جب نکلنے کا ٹائم تھا وہ 1:50 یا 2 بجے سے پہلے کا نہیں تھا، تو بہرحال 5-10 منٹ اوپر نیچے ہو سکتا ہے۔ اس ٹائم سے پہلے میں اس پورے دن میں نے جیسے آپ کو بتایا 5 جون کو میں نامنوٹا کراس سے اس طرف کھائی گلا کی طرف گیا ہی نہیں، اور کسی قسم کا اگر کوئی ایویڈنس ہے میں آج آپ تمام لوگوں کے سامنے کہنا چاہوں گا۔ HBL کھائی گلا کی فوٹیجز چیک کریں، وہاں ان کے پاس کیمرہ لگا ہوگا، وہاں سے پتہ کریں۔ اسی طرح بن بیک میں ریکویسٹ کروں گا کہ نیشنل بینک کا CCTV کیمرہ ہوگا، وہاں سے پتہ کریں کہ میری گاڑی رات لیٹ نائٹ کتنے بجے بن بیک میں تھی۔ اس کے بعد آپ UBL کھائی گلا میں CCTV کیمرہ لگا ہوگا، وہاں سے پتہ کریں کہ میری گاڑی کتنے بجے اس شہر میں گزری۔ اگر کسی ایک کیمرے میں یا ان کے پاس CCTV فوٹیجز موجود ہوں گی، میں خود نہیں، آپ چلے جائیں، ایکشن کمیٹی کے لوگ چلے جائیں، 5 تاریخ کی DVR نکالیں، چیک کریں، بن بیک سے چیک کریں، کھائی گلا سے چیک کریں۔ اگر میں یا میری گاڑی اس دن اس علاقے میں بھی ہے تو پھر بھی مجھے آپ مجرم قرار دے دیں، مجھے گولی مار دیں۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو میرے اوپر یہ جو الزام آپ نے لگایا ہے، پھر کیا آپ میں سے کوئی یہ جرات کرے گا کہ خود کو گولی مارے؟ وہ جس نے منہ پہ کالک مل کے، وہ میرے منہ میں جو لفظ اس کے لیے آ رہا ہے، میں کنٹرول کر رہا ہوں خود کو، تو وہ جو کالک زدہ جو حیوان ہے وہ کہاں چھپا ہوا ہے؟ وہ کیوں نہیں سامنے آتا، کالک دھوئے اپنی اور بتائے کہ جو وہ جھوٹ بول رہا ہے میرے اوپر اس کا کوئی ایویڈنس لائے۔ تو بہرحال میں آج آخری دفعہ عمر نذیر صاحب آپ سے دوبارہ کہوں گا کہ آپ اس ثبوت کو جو آپ کے پاس ہے، آج آپ کے دھرنے میں لوگ موجود ہیں، اس کو وہاں پبلک کریں، مجھے بھی دھرنے پہ بلائیں۔ مجھ سے کہیں میں نے دیکھا کہ ایکشن کمیٹی کے لوگ لکھتے ہیں جی 12 گھنٹے ابھی نہیں ہوئے، بھائی 12 گھنٹے ہو گئے ہیں، لیکن آپ کے لیے 12 گھنٹے نہیں، 12 دن ہو گئے ہیں۔ میں انتظار کر رہا ہوں کہ آپ ثبوت لائیں گے اور مجھے بلائیں گے۔ یہ کیا عجیب بات ہے کہ آپ نے میرے اوپر اتنا بڑا الزام بھی لگا دیا، میرے خلاف جھوٹ بھی بولا، اور پھر اس کے بعد آپ تحریر لکھ رہے تھے 12 گھنٹے ہو گئے، 12 دن ہو گئے ہیں۔ میں آپ کا انتظار کر رہا ہوں کہ آپ ثبوت لہرائیں گے، آپ دھرنے کے اندر ثبوت لہرائیں گے، میں وہاں آؤں گا، میں گواہ لے کے آؤں گا کہ میں اس رات جو ٹائم میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ اس سے پہلے میں کھائی گلا کی طرف گیا ہی نہیں، نہ میری گاڑی گئی نہ میں گیا۔ آپ وہاں ثابت کریں گے کہ آپ نے مجھے وہاں دیکھا، جو بھی آپ کا عینی شاہد ہے اس کو سٹیج پہ لے کے آئیں۔ اگر میں گلٹی ہوں، آپ کے پاس کوئی بھی ثبوت ہے، میں آپ کو اعلان کہتا ہوں کہ مجھے آن سپاٹ مار دیں، میں کوئی میرے خاندان کا، میرے ساتھیوں میں سے کوئی آپ کے خلاف کوئی قانونی چارہ جوئی بھی نہیں کرے گا۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہے تو پھر آپ اپنے لیے بھی سزا تجویز کریں کہ آپ اتنا بڑا الزام لگانے کے بعد آپ کیسے آپ یہ سمجھیں گے کہ میں آپ کے خلاف پھر کوئی قانونی کارروائی نہیں کروں گا، یہ آپ کیسے سوچ سکتے ہیں؟ آخری بات، ایک ویڈیو میں اور بناؤں گا، بہت سے لوگ مجھے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اتنے یہ صورتحال بنی ہوئی ہے اور آپ اس میں کیوں اپنا کردار ادا نہیں کرے، اس پہ میں اگلی ویڈیو بناؤں گا۔ لیکن ابھی میں عمر نذیر صاحب آپ سے پھر کہوں گا، 12 دن گزر چکے ہیں، وہ ثبوت ڈھونڈ کے لائیں جس ثبوت کی بنیاد پہ آپ نے اتنا بڑا میرے اوپر الزام لگایا۔ اور اگر اتنا بڑا الزام آپ نے صرف جھوٹ کے لیے لگایا، سردار یعقوب کو الیکشن جتوانے کے لیے میرے اوپر اتنا بڑا الزام لگایا، تو آپ یقین رکھیں نہ یہ جھوٹ آپ کا کام کرے گا، نہ سردار یعقوب الیکشن جیتے گا۔ اللہ حافظ۔